अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मैं पिछले जुमा के दिन मैं यहाँ पर कर्नाटका उर्दू अकादमी के रजिस्ट्रार की हैसियत से यहाँ पर मैं रिपोर्ट किया हूँ। मैं यहाँ पर जब आकर देखा तो कर्नाटका उर्दू अकादमी के 3 अहम मकासद मालूम हुए। उसमें सबसे पहले तो उर्दू ज़ुबान को प्रमोट करना है, दूसरा उर्दू लिटरेचर को फलाह बहबूदी का दर्जा देना है, और तीसरा कल्चर उर्दू कल्चर को भी हमें बढ़ाई देना है। ये 3 मकासद को लेकर यहाँ पर उर्दू अकादमी कायम हुई है। ये पिछले से बहुत से प्रोग्राम यहाँ पर चल रहे हैं। इंशाअल्लाह हम भी देखेंगे ये 3 मकासद को कैसे हम उसको सफल करने की कैसी करना है, हम उसका देखेंगे। तो ये इजाफी चार्ज है कैसा है? ये तो इजाफी चार्ज है। मेरा तो रेगुलर चार्ज कर्नाटका वक्फ बोर्ड में एडिशनल चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की हैसियत से है। इंशाल्लाह ये बेंगलुरु में ही रहने की वजह से बार बार मैं यहाँ पर भी आऊँगा, वहाँ पर भी रहूँगा। तो हालिया दिनों में उर्दू एकेडमी की सरगर्मियाँ ठप पड़ी हुई हैं। हर जगह ऐसा ही होता है। इंशाअल्लाह हम उससे जद्दोजहद करके उसके पूरे प्रोग्राम्स बनाएंगे। और ख़ास बात यह है कि उर्दू ज़ुबान सिर्फ मुसलमानों की ही ज़ुबान नहीं है, ये तो सारे हिंदुस्तानियों की ज़ुबान है। हम ये चाहते हैं कि ये उर्दू ज़ुबान को सिर्फ मुसलमान ही नहीं सीखे, बल्कि ये सारे हिंदुस्तान में जितने लोग हैं, दूसरे मज़हब के लोग भी उर्दू सीखने के लिए आगे बढ़ें। हम उसके लिए एक प्रोग्राम बनाएंगे ताकि सारे इंसान, सारे लोग, सारे हिंदुस्तानी लोग इस ज़ुबान से मोहब्बत करें। कोई सरगर्मियाँ नहीं हो रही हैं उर्दू एकेडमी की इन दिनों, इसकी क्या वजह? इसकी वजह तो मुझे अभी मालूम नहीं है। मैं तो ये दूसरा दिन यहाँ पर आया हुआ हूँ। इंशाअल्लाह मैं सब कोशिश करूँगा कि इसमें सरगर्मियाँ आ जाए। क्या है सर, बजट वगैरह कहाँ तक है उर्दू एकेडमी का, और अब आने वाला भी बजट है, उसमें क्या प्रपोजल आपके दिमाग में है? और मैंने आपको पहले ही बता दिया कि उर्दू ज़ुबान को सब लोगों तक पहुंचाना है। इसके लिए मैं हुकूमत से भी रिक्वेस्ट करूंगा, और मैं इसके लिए भी एक नया बजट तैयार करके मैं प्रपोज़ल दूंगा। इंशाअल्लाह वो कामयाबी का दर्जा हासिल होगा। फिलवक्त क्या हालत है बजट के लिहाज से? फिलवक्त मैं तो ये दूसरे दिन यहाँ पर काम के लिए आया हूँ। मैं देखा कि हमारे पिछले रजिस्ट्रार तो 2,50,00,000 रुपयों का बजट बनाकर भेजे हैं। देखेंगे इसमें कौन से प्रोग्राम को कितना मालियात की ज़रूरत है, वो देखकर मैं पूरा इंशाअल्लाह उसका प्लान करूँगा। तो आने वाले दिनों में कोई मंसूबा आपका? मैंने आपको तो बता दिया, एक ही पहला मुद्दा है, 3 इसके मकासद हैं। उसमें पहला मकासद को हम कामयाब करना है, ये उर्दू ज़ुबान को सारे लोगों तक पहुँचाना है। सबसे बड़ा मुद्दा वो है। अगर वो फैलेगी तो इंशाअल्लाह उर्दू ज़ुबान कामयाबी का दर्जा हासिल करेगी। ये उर्दू ज़ुबान तो सारे ज़ुबानों की मिली हुई ज़ुबान है। ये तो ज़ुबान देखने में तो इसकी लिपि तो अरबी और फ़ारसी में है, मगर बोलने में ये हिंदी जैसी है। मगर ये सोचने के ढंग से ये सारे लोग ये समझ बैठे हैं कि उर्दू ज़ुबान सिर्फ मुसलमानों की ज़ुबान है। ये हिंदुस्तानियों की ज़ुबान है, सारे लोगों की ज़ुबान है। हमको ये उर्दू का दर्जा ऐसे हमको बढ़ाना है। हम सबको ये उर्दू सीखने का एक मोटिवेशन करना है। इंशाअल्लाह वो हम उससे जद्दोजहद करेंगे। हमें रियासत कर्नाटका से भी हम रिक्वेस्ट करेंगे कि इसके पूरे सहूलतें हमें बना कर दे। आजकल के न्यू जनरेशन जो बच्चे हैं, मतलब घरों के अंदर जो है, हर घर में जो है इंग्लिश में बात कर रहे हैं, उर्दू को भूलते जा रहे हैं। जो पुराने आदमी थे वो वहाँ तक के नए लोगों तक उर्दू नहीं पहुँच रही, घरों में खासकर। बताइए। नहीं, वो तो इंडिविजुअल टेस्ट होता है, मगर हम उसको उजागर करना है। हम उसको मोटिवेशन के प्रोग्राम्स ऐसा करना है कि उर्दू से भी कुछ उनको अपने आप में मज़ा मिलेगा, वैसा करेंगे इंशाअल्लाह। अब तो वो लोग क्या समझते हैं, सब लोग को ये चाहिए कि जल्द से जल्द पैसा मिल जाए। इस अंदाज से जहाँ पर पैसा मिलेगा वहाँ पर जाएंगे, मगर वो कल्चर वो बाकी भी रखना है।
وہ ہمارے گھروں میں والدین کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے. انشاءاللہ ہم دھیرے دھیرے اسٹیپ بائی اسٹیپ اس کو اردو کی ایک فلاح اور بہبودی کے لیے ہم کام کریں گے. فی الوقت اکیڈمی کے لیے کوئی کمیٹی نہیں ہے، چیئرمین نہیں ہے، ممبرس نہیں ہیں، تو اس وجہ سے بھی جو ہے کام کئی سارے رکے ہوئے ہیں. اور اردو شعراء اور ادبا کو ایوارڈز، جو سالانہ ایوارڈز دینا تھا، وہ بھی نہیں دیے گئے ہیں. تو کیا آپ کی پہل رہے گی؟ انشاءاللہ ہم دیکھیں گے اس کو پھر سے جیسا پہلے سے دیا جاتا تھا ویسا دینے کے لیے ہم انتظام کرنے کی کوشش کریں گے. شعراء اور ادبا کے لیے ایوارڈز کا مسئلہ ہے، ہاں وہ بھی، کتابیں شائع نہیں ہوئی ہیں، ہاں جو بھی سرگرمیاں تھیں وہ ایک طرح سے بند ہیں اس وقت. اردو اکیڈمی کے مقاصد میں وہ بھی آتے ہیں. سب سے پہلا تو میں جو آپ کو پہلے بتایا، اردو کو بڑھا دینا ہے، پروموٹ کرنا ہے. دوسرا لٹریچر اور کلچر کو باقی رکھنا ہے. تو آپ جو کہہ رہے ہیں وہ سب کام کرنا ضروری ہے. وہ سیکنڈری لیول میں ہم کرنا ہے. انشاءاللہ وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم کریں گے. میں آپ کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ اس کے مقاصد 3 سٹیپس میں ہیں. پہلا مقاصد میں ہی اگر ہم فیل ہو جائیں گے تو دوسرا اور تیسرا مقاصد کرنے سے ہمیں کوئی بھی ہمیں فائدہ نہیں ہوگا. انشاءاللہ ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ کریں گے. نجی طور پر آپ کو کتنی خوشی ہو رہی ہے اس عہدے پر آپ فائز ہوئے ہیں؟ میں تو اس سے پہلے کرناٹکا گورنمنٹ کے فزیکل پالیسی انسٹیٹیوٹ میں کورس ڈائریکٹر رہ چکا ہوں. اس میں لیڈرشپ پروگرامس اور جو آرگنائزیشن بیہیویئر ٹریننگ پروگرامس ہیں اس کا بھی میں کورس ڈائریکٹر، اور میں کورس مٹیریل بھی میں ہی تیار کیا تھا. وہ سارے ہندوستان میں وہ اب کورس چل رہا ہے. یہ میری خواہش ہے کہ یہاں پر بھی ایک 6 ماہانہ یا 1 سالہ ایک ڈپلومہ کورس اردو کا رہے، کرسپانڈنس کورس رہے، اور اس میں ایک یا 2 کانٹیکٹ پروگرام بھی رہے جو ڈویژن پر چلائے جائیں. اور اس سے یہ پہل چلے کہ سارے لوگ سوائے مسلمان اور سارے لوگ، دوسرے قوم کے لوگ بھی اردو زبان سیکھنے کی خواہش کرے. یہ انشاءاللہ یہ اگلے سال میں ہم یہ کرنے کی ایک ہم خواہش رکھتے ہیں. اور کوئی پیغام دینا چاہیں آپ؟ میں یہ سبھی کو یہ پیغام ہے کہ اردو زبان تو ایک ہندوستانی زبان ہے، اور وہ تو نیشنل لیول کا درجہ بھی رکھتی ہے. کچھ اسٹیٹس میں یہ سیکنڈری لینگویج بھی ہے، یہ جیسا کہ تلنگانہ ہے، دلی ہے. ویسے ہی ہم سب کو محبت کرنا ہے. یہ خاص کر یہ مسلمانوں کو بہت آسانی ہوگی اردو سیکھنے کے لیے، کیونکہ یہ عربی زبان کی لپی میں ہے، پرشین زبان کی لپی میں ہے. دوسرے لوگوں کو تھوڑی دقت ہوگی، مگر وہ دیکھنے میں تو میں آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ یہ عربی اور پرشیا جیسی ہے، مگر بولنے میں تو یہ ہندی جیسی ہے. ہمارے ہندوستان میں ہندی تو بہت سے ریاستوں میں بولی جاتی ہے، ان کو بھی آسانی ہوگی کہ اردو سیکھنے کے لیے. یہ ہماری مہم رہے گی کہ کرناٹک اردو تعلیم سے آپ کا تعلق رہا ہے؟ ہاں، میرا مدر ٹنگ اردو ہی ہے، اور میں تو پرائمری اور ہائر پرائمری اردو لینگویج میں ہی پڑھا ہوں. کہاں سے؟ میں تو کولار سے ہوں، وہاں پر میں پڑھا تھا. بعد میں انگلش میں انجینئرنگ گریجویٹ ہوا، پھر MBA کیا، پھر MPhil کیا، پھر PhD گورنمنٹ آف کرناٹکا کے پروجیکٹ میں کیا ہوں. انشاءاللہ ہم یہ پوری ایکسپیرینس لے کر اردو کی کامیابی کی راہ ہم دیکھیں گے. شکریہ.